नबी के मैं और आप उम्मती हैं, उस नबी के उम्मती होने की दुआएं अल्लाह के नबियों ने भी मांगी है। और हुजूर की हदीस का मफहूम है कि हदीस समाअत फरमा, अभी 5 मिनट बाकी हैं, टाइम की आवाज लगाने की जरूरत नहीं है, जो ही टाइम मुकम्मल हुआ मैं स्टेज छोड़ दूंगा। नबी अलैहिस्सलाम के हदीस है कि कल जब हशर के मैदान में सारे अंबिया अल्लाह के रूबरू हाजिर होंगे तो हर नबी को अल्लाह ताला 2 नूर अता फरमाएगा और उन 2 नूरों के साथ वो नबी हशर के मैदान में आएगा। और मेरे और आपके सोने नबी इमामुल अंबिया ने फरमाया, जब मैं मोहम्मद हशर के मैदान में आऊंगा मेरे हर जिस्म के बाल से नूर निकल रहा होगा। और फरमाया हर नबी की उम्मत को एक एक नूर नसीब होगा जो उनके मुती और फर्माबरदार थे। और हुजूर ने फरमाया कि मेरी उम्मत को अल्लाह ताला नबियों की तरह 2 नूर अता फरमाएगा। यानी उस नबी के सदके हम पर कितने करम है। आज ये मुख्तसर सा जनाजा है, कुछ इलाकों के लोग हैं, हशर का मैदान जहाँ लाखों करोड़ों अरबों लोग होंगे, 1.25 लाख नबियों की उम्मती होंगे। तो सरकार की हदीस का मफहूम है, जब लोग 1.25 लाख नबियों की उम्मती मेरी उम्मती की तरफ देखेंगे तो फौरन मेरे उम्मती के लिए रास्ता आजाद करेंगे। गोया हमें मैदान महशर में VVIP प्रोटोकॉल मिलेगा, उसमें मेरे समेत हम सब अपने गिरबानों में झांके कि क्या हमारे अमाल इस काबिल हैं कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा रूहुल्लाह तक की उम्मती हमें प्रोटोकॉल दें। तो ये हम पर सारा जितना भी कर्म होगा ये नबियों के सुल्तान हसनैन के नाना के सदके में होगा। सुभान अल्लाह। बहरहाल हुजूर की निस्बत पर जितना नाज करें ये कम है। हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत हशर के मैदान में आएगी, अल्लाह नबियों की तरह ने 2 नूर अता फरमाएगा। साहबा ने अर्ज की, हुजूर आपकी उम्मत को 2 नूर हमें क्यों मिलेंगे? तो सरकार ने फरमाया अल्लाह ने पहले नबियों पर जो इबादत फर्ज फरमाई थी, अल्लाह ने वो इबादतें मेरी उम्मत पर फर्ज फरमाई हैं और उन इबादतों के सदके और बदले में अल्लाह उनको 2 नूर अता फरमाएगा। दुआ करें, लाख बद सही, चोर सही, मुजरिम नाकारा सही, कुछ भी है पर दुआ करें अल्लाह वक्त विसाल सबका ईमान सलामत रखे। क्योंकि ईमान सलामत हुआ तो कल बरोजे हशर हम हुजूर की उम्मत में उठेंगे, सारे नबी आगे आगे होंगे, पीछे उनकी उम्मत होगी। हुजूर फरमाते हैं हर नबी अपनी उम्मत की क़यादत करेगा, व अना कायदुल अंबिया, मैं मोहम्मद 1.25 लाख नबियों का कायद हूँगा। और हुजूर फरमाते हैं अल्लाह 1.25 लाख नबियों से पूछेगा, ए नबियों बताओ तुम्हारी उम्मतों से क्या मामला करूं? तो मेरे नबी ने फरमाया 1.25 लाख नबी कहेंगे, रब्बा हमारी उम्मतों के नेक हमारे हवाले कर, हम इन्हें लेके जन्नत जाते हैं, गुनहगार तेरे हवाले हैं, तू कादिर है, तू खालिक है, तू मालिक है, तू करीम है, जो फैसला हमारी उम्मत के गुनहगारों के बारे में करेगा हमें मंजूर होगा। लेकिन जिस मोहम्मद का मैं और आप कलमा पढ़ते हैं, हुजूर ने फरमाया जब रब मुझसे पूछेगा अभी पता तेरी उम्मत से क्या मामला करूं, तो सरकार फरमाते हैं मेरा जवाब 1.25 लाख नबियों से मुख्तलिफ होगा। मैं अर्ज करूंगा मेरी उम्मत की अल्लाह नेक लोग तेरे हवाले हैं और सारे गुनहगार मोहम्मद के हवाले फरमा दे। क्योंकि अल्लाह तूने मुझसे वादा किया था कि हबीब वला सौफ योती का रब्बु का फतरदा, महबूब तुझे इतना दूंगा कि तू राजी हो जाएगा। तो सरकार फरमाएंगे अल्लाह आज मैं तुझे तेरा वादा याद दिला रहा हूँ कि तूने मुझसे मुझे राजी करने का वादा किया है। और सुन आज मोहम्मद तब तक राजी नहीं होगा जब तक आखिरी उम्मती को भी जहन्नम से निकाल कर जन्नत में न दाखिल करवा। कल हम गुनाहगार हुजूर के दामन में छुपे होंगे। आओ ऐद कर लो, ये जिंदगी जिएंगे तो सरकार मदीना से इश्क करके जिएंगे, हुजूर से प्यार करके जिएंगे। ये नफरतें मिटा दो, ये मंजिल सबकी आने वाली है। लिल्ला पिल्ला हमारे हुजूर मोहतरम आले ज़हरा की खानदान की कली हैं, फातिमा हुजूर की बेटी है और सादात उनकी औलाद है। हमारे ऊपर सादात का अदब वाजिब है, क्योंकि सादात के किरदार के हम जिम्मेदार नहीं, उनका किरदार जाने उनका रब जाने। हमने इनकी निस्बत रसूल की इज्जत करनी है। सैयद चाहे नेक हो या गुनहगार, उसकी रगों में खून मदीने वाले आका का है। हमने खून रसूल की कदर करनी है। हुजूर से अर्ज हुई, हुजूर फातिमा का नाम फातिमा क्यों रखा? फरमाया ले अन्ना फतमहा व फतमा ज़ुर्रियतहा मिनन नार, इसलिए मेरी बेटी फातिमा का नाम रब ने जिब्रील को भेजकर फातिमा रखवाया है, क्योंकि अल्लाह ने इसको इस पर और फातिमा की सारी औलाद पर जहन्नम की आग को हराम फरमा दिया है। ये आले रसूल हैं, तौबा पर खात्मा हो जाए यही काफी होता है इंसान के लिए। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ बिलखुसूस
قبلہ پیر سید پیر زمان شاہ صاحب مرحوم رحمت اللہ تعالی علیہ نے رنکوٹ میں بڑا عرصہ سروس کی ہے. وہاں کے باشندے، وہاں کے مقیم، آپ کے بچوں کو انہوں نے پڑھایا. زندگی کا ایک بہت بڑا عرصہ آپ کے پاس گزارا ہے. آپ کے ساتھ کسی طرح کا لین دین، کسی طرح کی کوئی کمی بیشی ہو جاتی ہے یار، انسان ہے. اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکو، کس سے غلطیاں نہیں ہوئی یار. وہ کریم ہے. کروڑ گناہگار تھے، گناہ دیکھتے ہمارے، لیکن پردہ ڈالا ہوا ہے. ہمیں کسی کا ایک گناہ پتہ چل جائے ساری دنیا میں مشہور کرتے ہیں. ایک گناہ میرا ماں پیو ویکھن دیون دیس نکالا، لکھ گناہ میرا مولا ویکھے پردے پاون والا. تو لوگوں کے گناہوں پر پردہ ڈالا کرو، انہیں دنیا میں شائع نہ کیا کرو. حضور نے فرمایا جو دنیا میں کسی کی پردہ پوشی کرے گا، اللہ کل بروز محشر اپنی صفت ستاری کا صدقہ اس کے گناہوں پر پردہ ڈال دے گا. اور قریب بلا کر کہے گا تو نے یہ گناہ کیا؟ بندہ کہے گا ربا کیا. یہ کیا. دل میں بندہ کہے گا ہائے اب تو مرا کے رب کے سامنے اقرار کر چکا ہوں. روبرو عدالت مجرم اقرار کر لے جرم کا، یہ سب سے بڑا ایویڈنس ہوتا ہے. دل میں گھبرائے گا، پھر رب قریب بلا کر کان میں کہے گا میرے بندے غم نہ کر، جس طرح دنیا میں تیرے گناہوں پہ پردہ ڈالا آئی تیرے گناہوں کو معاف فرما دیا. اللہ 100 ماہوں سے بندے سے زیادہ پیار کرتا ہے. آپس میں پیار رکھو، محبتیں رکھو، یہی پیغام ہے. قبلہ شاہ صاحب کی طرف سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو، خدا کی رضا کے لیے معاف فرما دیں. لین دین کا مسئلہ ہو آپ کا تو آپ ان کے بھائیوں سے، ان کے بیٹے الحمدللہ حال ہے مقیم، وہ بالغ ہیں، عاقل بالغ ہیں، ان کے بیٹوں سے رابطہ کریں. سب سے پہلا سوال قرض کا ہوگا. اگر اللہ نہ کرے انہوں نے کسی کا قرض دینا ہے، ان کی اولاد سے رابطہ کریں. اور اولاد کو میں ان کے اس آخری سفر کے موقع پر کہتا ہوں، پہلی فرصت میں اپنے باپ کی، اپنے والد کے قرض اگر ہیں تو دیکھیں میرے اوپر بھی ہو سکتا ہے، ہر کسی پر. خود نبیوں کے سلطان نے قرضہ لیا ہے تو حضور کی سنت ہے. تو بہرحال اگر کسی کا قرض دینا ان کے بیٹوں سے رابطہ کریں. اللہ سب کا حامی و ناصر ہو. کوئی بندہ بے وضو نماز جنازہ نہ پڑھے. جان بوجھ کر بے وضو جنازہ پڑھنا حرام گناہ ہے. اور اگر اس کو تحقیر کی نگاہ سے پڑھتا ہے کہ کوئی ضروری نہیں، ویسے بھی ہوتا ہے، بندہ دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. شادی شدہ ہو تو دوبارہ نکاح کرنے کی عادت ہے. جوتے اٹھا کر نیچے سے دیکھ لیں، اگر کسی کے جوتے کے ساتھ گندگی نہیں لگی ہوئی نجاست تو جوتے کے اندر بھی جنازہ پڑھ سکتا ہے. اور اگر لگی ہوئی ہے تو اتارنا واجب ہے. جس طرح فرض نماز کے لیے شرطیں ہیں، وہی شرطیں نماز جنازہ کے لیے. جوتے دیکھ لیں، جس کا جوتا ناپاک ہے سائڈ پہ اتار کے زمین پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھے. اگر پاؤں کے نیچے گوبر وغیرہ اسے سائڈ پہ ہو جائے، اور پھر بھی اگر ہے تو جوتے اتار کر پھر آپ جوتوں کے اوپر کھڑے ہوں. اس طرح یہ جوتا جسم کا ایسا نہیں رہے گا، یہ پھٹے کی طرح ہو جائے گا. جس طرح ناپاک زمین پر پھٹا ڈال کر آپ اس کے اوپر نماز پڑھ سکتے ہو، تو یوں جوتے سے پاؤں نکال کر اگر نیچے زمین ناپاک ہے تو جوتے کے اوپر کھڑے ہو کے پڑھو. یہ جوتا پھٹے کی طرح ہو جائے گا اور نیچے ناپاکی کوئی حیثیت باقی نہیں رہ جائے گی. اللہ تعالیٰ سب کامی و ناصر و نیت حاضر.